बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज का दिन इसलिए भी मुबारकबाद है पाकिस्तान वालों के लिए कि यही वो दिन था जिस दिन कुरान हकीम लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर नाजिल किया गया। यही वो दिन है जिस दिन अल्लाह ताला ने हमें कुरान भी दिया और पाकिस्तान भी दिया। ये आज की रात थी कि जब निसफ शब को पाकिस्तान बनने का ऐलान हुआ। ये ममलकत खुदा दाद जो रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के तसद्दुक़ हासिल हुई थी। और फिर देखिए ये हुस्न इत्तफ़ाक़ और रब का हुस्न इंतज़ाम है कि आज भी जुमातुल मुबारक है। उस दिन भी जुमातुल मुबारक की शब थी जिस दिन हमें पाकिस्तान मिला था। तो उस दिन हमने ये वादा किया था कि या अल्लाह हम इसमें तेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम नाफिज़ करेंगे। और वो जो बात मैं कई मरतबा कह चुका हूँ कि यह ममलकत इसलिए हासिल की गई थी कि यहाँ पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत की जाएगी। 1929 में जो था गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद की शहादत हुई, रसूलुल्लाह की नामूस पे कुर्बान हो गया। और 1935 में गाज़ी अब्दुल क़य्यूम जो था कुर्बान हो गया। तो उस वक्त फिर अल्लामा इकबाल ने ख़त लिखा था कायदे आज़म को कि हमें एक ऐसा ख़ित्ता ज़मीन चाहिए जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हम हिफाजत कर सकें। रोज़ बरोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ बढ़ रही हैं। तो जुमे का दिन जो है ये इतना बाबरकत दिन है कि इसी दिन में सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के बत्ते मुबारक में रूह फूंकी गई थी। और यही वो दिन था जब सैयदा हव्वा से आपका निकाह पाक हुआ था। यही दिन था फिर जब मैदान अरफात में दोनों की मुलाकात हुई। और यही दिन था जुमा का जब अर्श व कुर्सी ज़मीन व आफ़ताब व महताब और ज़मीन व आसमान जो थे इनको अल्लाह करीम ने तख्लीक फ़रमाया था। यही दिन था यही दिन होगा जब क़यामत कायम होगी और लोग हशर में जमा होंगे। अब जुमे का दिन जो है ये इसके लिए हदीस पाक में इतनी अफजलियत आई है। हज़रत मुआज़ बिन जबल जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चीफ़ जस्टिस बना के भेजा था यमन का, बड़े जलील कदर साहबी फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जुमातुल मुबारक का दिन गरीबों का हज है और दुनिया में अहले दुनिया के लिए ईद है, आसमान में आसमान वालों के लिए ईद है, जन्नत में अहले जन्नत के लिए ईद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मुख्तलिफ़ नामों से पुकारा है जुमातुल मुबारक को। और ये देखिए ये जुमातुल विदा है, बड़ी शान है। रमज़ान पाक का आखिरी जुमा की ये रात शुरू हो गई। इसको सैयदुल अय्याम कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इसको अशरफुल अय्याम फरमाया, इसको अफजलुल अय्याम भी फरमाया, इसको अकबरुल अय्याम भी फरमाया, कंजुल हसनात यानी नेकियों का ख़जाना भी फरमाया, मादनुल खैरात खैर की कान फरमाया। तो इसकी इतनी शान है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस कुदसी बयान किया, आपने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है अगर ए महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी उम्मत को मैंने अज़ाब में मुब्तला रखना होता तो मैं जुमा का दिन क्यों अता फरमाता। तो ये जो जुमा का दिन है ये तमाम अम्बिया को अल्लाह ताला ने कोई न कोई दिन जो था वो मखसूस अता फरमाया, लेकिन उम्मत मुहम्मदिया अला साहिब सलात को तमाम दिनों का सरदार जो है वो अता फरमाया जुमा का दिन। और ये दिन जो है ये तमाम दिनों से बेहतर है और इसकी एक नेकी पूरे हफ्ते में जो नेकियां करे उसके बराबर है। इसी तरह जिब्रील अमीन एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। एक शीशा जिब्रील अमीन के हाथ में था जिसमें एक स्याह नुक्ता छोटा सा लगा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरियाफ़त किया जिब्रील अमीन ये क्या है। ये तो जिब्रील अमीन ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह ये उस पाकीज़ा सात की उस घड़ी की निशानदही कर रहा है इसके जुमातुल मुबारक के दिन एक साथ एक लम्हा एक घड़ी ऐसी आती है जिसमें हर दुआ कबूल होती है। ऐसा मुबारक दिन पहली उम्मतों को अता नहीं हुआ, सिर्फ़ आपकी उम्मत को अता हुआ है और अल्लाह करीम के हाँ इसकी बड़ी शान है। इसी तरह ये जो 24 घंटों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जुमातुल मुबारक के 24 घंटे जो होते हैं इसमें हर घड़ी में 6 लाख खताकारों को बख्श दिया जाता है। तो हमें इसकी हर घड़ी में दुआ करनी चाहिए अल्लाह ताला हमें बख्श दे। इसी तरह हदीस पाक में अल जुम्मा तो हज्जुल मसाकीन, ये जुमा जो है गुरबा व मसाकीन का हज है। और इसी तरह हज और जुमा की एक मुशाबहत भी है। मसलन हज में भी गुस्ल सुन्नत है और जुमा में भी सुन्नत है। हज के दिन और हज के दिन जो हज का दिन होता है हज दिन के वक्त होता है और इसी तरह जुमा भी दिन के वक्त होता है। हज में भी खुतबा होता है, जुमा में भी खुतबा होता है। हज में सही है जुमा के लिए फरमाया फसु इला ज़िक्रिल्लाह,
خدا کے ذکر کے لیے سعی کرو، جب اذان ہو جائے تو جاؤ مسجد کی طرف تیزی سے۔ جمعہ ایسے وقت میں فرض ہوا جب حج کی فرضیت کا حکم بھی آیا، تو غرباء جو حج کی استطاعت نہیں رکھتے تھے ان کی تالیف قلبی کے لیے اللہ تعالیٰ نے حج کا ثواب جو ہے وہ جمعہ ادا کرنے والے کو عطا فرما دیا ہے۔ اسی طرح جمعۃ المبارک اگر کوئی چھوڑے تو دل پر زنگ لگ جاتا ہے، جو متواتر 3 جمعے چھوڑے اس کا تو اسلام سے بھی وہ ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، اس کا اسلام خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں جمعہ انسانی شکل میں جمعہ پڑھنے والے کو ملے گا اور اس کا چہرہ منور ہوگا، سر پر تاج ہوگا جس میں 70,000 لڑیاں ہوں گی اور ہر لڑی جواہر سے مرصع ہوگی، مشرق و مغرب تک اس کے انوار جو ہے وہ پھوٹ رہے ہوں گے، اور نمازی سے جمعہ کہے گا میں جمعہ کی نماز ہوں جسے تو نے ادا کیا، پھر وہ نمازی کو بلندی پر لے جائے گا اور ہر روز 1 درجہ بلند ہوتا چلا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقیہ امت، بہت بڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق اور صحابی، آپ ہر جمعے کی نماز سے پہلے صبح ہی جمعے کے روز مسجد میں پہنچ جاتے تھے اور وہیں بیٹھے رہتے تھے اس انتظار میں کہ وہ گھڑی جو قبولیت کی ہے وہ مجھے نصیب ہو جائے۔ تو ایک دن گئے تو ان سے پہلے جمعے کے دن 3 آدمی موجود تھے، انہیں بہت افسوس ہوا کہ میں چوتھے نمبر پر آیا ہوں۔ تو جو شخص جمعہ کے دن غسل کر کے اور باوضو ہو کے وہ جب سب سے پہلے مسجد میں داخل ہوتا ہے تو اسے اونٹ کا ثواب ملتا ہے، دوسرے نمبر پہ آنے والے کو گائے کا ثواب ملتا ہے، تیسرے کو بکرے کا ثواب ملتا ہے، چوتھے کو مرغی کا ثواب ملتا ہے، 5ویں کو انڈے کا ثواب ملتا ہے، اور اس کے بعد جب امام خطبہ شروع کرتا ہے تو وہ رجسٹر جو ہے وہ بند کیا جاتا ہے۔ اس لیے جمعہ کے دن جو ہے وہ اچھی طرح غسل کرنا چاہیے، عمدہ لباس پہنے، خوشبو لگائے اور مسجد میں حاضر ہوں تاکہ آئندہ جمعہ تک ثواب ملتا رہے۔ تو جمعہ کے دن خیرات کا بھی بہت بڑا اجر ہے۔ خاص طور پہ میں عرض کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین پاک کے تصدق یہ ملک حاصل ہوا تھا، جمعہ کے روز درود پاک کی کثرت کرے، کوئی لمحہ ضائع نہ کرے، چونکہ یہ وہ دن ہے جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو ہے وہ درود پیش کیا جاتا ہے، اور جمعہ آسمان کے ملائک کی عید ہے۔ جمعہ کے دن تمام فرشتے چوتھے آسمان پر جمع ہوتے ہیں بیت المعمور میں، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اذان پڑھتے ہیں، میکائیل خطبہ دیتے ہیں، حضرت اسرافیل علیہ السلام مصلی پر امامت پر کھڑے ہو کر تمام فرشتوں کی امامت فرماتے ہیں، اور سبھی اپنی نماز کا ثواب تحفہ میں پیش کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ حضور کی امت کو یہ تحفہ عطا فرما دیتا ہے، یہ امت کو ثواب مل جاتا ہے۔ اور اس لیے خاص طور پہ یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ عرفاء فرماتے ہیں کہ جمعہ کی رات روحیں اپنی قبروں میں آتی ہیں، پھر اپنے جسم کی پہ خاک پڑی دیکھ کے بڑی حسرت سے اپنے گھروں کی طرف آتی ہیں، اہل قرابت کو پند و نصیحت کرتی ہیں، اور پھر ان سے ثواب کی طالب ہوتی ہیں، اگر ثواب مل جائے تو خوش ہوتی ہیں، نہ ملے تو وہ پریشان ہو کے واپس جاتی ہیں۔ تو یہ جنتیوں کی عید ہے جمعۃ المبارک، اور جمعۃ المبارک جو ہے یہ جنت جو ہے وہ آرائش کر دی جاتی ہے، اور جنت میں جو لوگ جائیں گے خوش نصیب، ان کو جو اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا وہ بھی جنت کے روز ہوگا۔ تو اس لیے یہ جو جمعۃ المبارک ہے اس دن خاص اہتمام کیا کریں، زیادہ سے زیادہ درود پڑھیں، قرآن حکیم کی تلاوت کریں، اللہ تعالیٰ پاکستان میں جو مشکلات آئی ہیں ان کو دور فرمائے، اللہ کریم سب مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق پیدا فرمائے۔ اللہ کریم ہمیں رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب، ہمیں قرآن پاک کا ادب، ہمیں صحابہ کرام کا ادب، ہمیں اہل بیت اطہار کا ادب، اولیاء امت کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان میں فرقہ باز لوگوں سے محفوظ فرمائے۔ اللہ کریم ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔